अपने दर्शकों को हम बता दें कि 15/10/2024 में एक सस्पेंशन ऑर्डर आता है और ये सस्पेंशन ऑर्डर किसी छोटे कर्मचारी का नहीं आता है। ये सस्पेंशन ऑर्डर जो है ये ऑर्डर आता है डिप्टी डायरेक्टर हार्टिकल्चर प्लानिंग एंड मार्केटिंग श्रीनगर का। और ये ऑर्डर निकालने वाले कौन है? गुलाम मोहिद्दीन, जो अंडर सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट रहते हैं, और इनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट जो है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के, वो है शैलेंद्र कुमार जी। आपको बता दें कि इसका मतलब अंडर सेक्रेटरी का मतलब शैलेंद्र कुमार की तरफ से एक ऑर्डर जारी होता है और ऑर्डर में पेंडिंग इंक्वायरी इन द मैटर MS नहीद जबीन, डिप्टी डायरेक्टर हार्टिकल्चर प्लानिंग एंड मार्केटिंग श्रीनगर इज प्लेस्ड अंडर सस्पेंशन with immediate effect in term of Rule 31 of Jammu and Kashmir Civil Service। आपको बता दें कि रूल 31 का हवाला दिया जाता है और इन्हें सस्पेंड किया जाता है। उसके बाद ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ हर सस्पेंशन शी शैल रिमेन अटैच्ड इन द एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट APD सिविल सेक्रेटरीट। गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर एग्रीकल्चर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट एक लेटर लिखता है और इस लेटर में क्या मेंशन किया गया है? इस लेटर में मेंशन किया गया है कंप्लेंट अगेंस्ट MS नहीद जबीन, IC डिप्टी डायरेक्टर हार्टिकल्चर, और यहां पे वाइड ऑर्डर नंबर 442 AGRI ऑफ 2000 डेटेड ऑन 17/11/2000 MS Nahida Jabin was appointed as assistant guarding and marketing officer, selection made by the Public Service Commission JNT। एक पैरा जो है और एक पैरा ये बता रहा है the eligibility to the post of AGMO is degree from the recognized university with economics as one of the subjects, degree in commerce and diploma in agriculture marketing। अब आप बताएं कि प्रेफरेंस बीइंग गिवन टू पर्सन्स होल्डिंग ए डिग्री इन एग्रीकल्चर विद ए डिप्लोमा इन एग्रीकल्चर मार्केटिंग मार्केट मैनेजमेंट फर्दर एज पर PSC एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन। क्वालिफिकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ AGMO was prescribed as bachelor's degree with economics as a subject with diploma in agriculture marketing or commerce, graduate with diploma in agriculture marketing, और BSc एग्रीकल्चर विद डिप्लोमा इन एग्रीकल्चर मार्केटिंग मैनेजमेंट। क्या लिखा जाता है? द इंक्वायरी इन दिस मैटर वाज कंडक्टेड बाय द डायरेक्टर हार्टिकल्चर P&M JNK and the finding reveals that MS Nahida Jabin does not possess the required qualification for the post of AGMO. The department finds that without involvement of the candidate, the selection cannot take place in the PSC without having required qualification। The Under Secretary जनाब गुलाम मोहिद्दीन साहब लिख रहे हैं। आपको बता दें ये जब दोनों चीजें हुई उसके बाद डिपार्टमेंट की तरफ से एक लेटर जाती है। लेटर किन को जाती है? इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस क्राइम ब्रांच JNK श्रीनगर, IG साहब को अब लेटर जाती है। इसमें ये सारी चीजें मेंशन की गई है, जो ये लेटर भेजी गई है इसमें सारी चीजें मेंशन की गई है। और ये मेंशन करने वाले कौन है हम नहीं कह रहे हैं, ये अंडर सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट गुलाम मोहिद्दीन साहब कह रहे हैं, हमने ऐसा नहीं कहा है। ये दोनों ऑर्डर निकले पुराने एक ऑर्डर के मुताबिक, ये फेक सर्टिफिकेट्स है या फेक क्वालिफिकेशन है। और दूसरी जानिब अगर आप देखेंगे इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस को लेटर लिखी जाती है इस हवाले से, और यहां अंडर सेक्रेटरी अपने लेटर में मेंशन करते हैं कि शी इज नॉट एलिजिबल फॉर दिस पोस्ट, शी वॉज नॉट एलिजिबल फॉर दिस पोस्ट, बट another thing happened on 18/8/2025। अब यहां और एक चीज हुई, और ये चीज क्या हुई? इसी शैलेंद्र कुमार साहब की राज में, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट के राज में और एक ऑर्डर निकलता है, और ये ऑर्डर आपके स्क्रीन पे हर एक ऑर्डर हम दे रहे हैं।
اس آرڈر کے مطابق راجیش کمار صاحب انڈر سیکرٹری ٹو گورنمنٹ جو ہے ان کے سگنیچر لگے ہیں نیچے اور یہ لکھتے ہیں آن دی بیسس آف رپورٹ آف انکوائری آفیسر بائی دی کمپیٹنٹ اتھارٹی ایم ایس نہید جبین ڈپٹی ڈائریکٹر ہارٹیکلچر پلاننگ اینڈ مارکیٹنگ J&K placed under suspension where order number this. It is hereby reinstated with immediate effect. The period of her suspension shall be treated as on duty. اب یہاں سنیے آپ یہاں جب آج انڈر سیکرٹری صاحب آرڈر ایک کر رہے ہیں انڈر سیکرٹری صاحب رین اسٹیٹ کا آرڈر کر رہے ہیں اور یہ لکھتے ہیں سسپینشن کا ٹائم جو ہے وہ اسے دیا جائے اور وہ کنسیڈر کیا جائے کہ یہ ڈیوٹی پہ تھی. لیکن سوال ہے یہاں سوال اٹھنا لازمی ہے ایسے بڑے عہدیداران کے خلاف آخر کمپلینٹ کس نے کی تھی؟ اگر ڈپارٹمنٹ اپنی جگہ پہ صحیح ہے تو پہلے سسپینشن کیوں انکوائری کے آرڈر جاری کیوں یہ کیوں لکھا گیا لیٹر میں کہ یہ ایلیجبل ہی نہیں تھی؟ لیکن اب رین اسٹیٹ یہی انڈر سیکرٹری صاحب کر رہے ہیں جو پرانے ایکس انڈر سیکرٹری ہے جنہوں نے سسپینشن کیا ہے وہ رین اسٹیٹ نہیں کر رہے ہیں لیکن انڈر سیکرٹری ہی رین اسٹیٹ کر رہے ہیں. کرسی بدستور ہے آدمی چینج ہوئی ہے لیکن سوال اٹھتا ہے کیا ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری نہیں تھی کہ ڈپارٹمنٹ اچھی طرح سے چیک کریں؟ اگر ڈپارٹمنٹ نے اسے سسپینڈ کیا گیا اگر ڈپارٹمنٹ نے ان کے خلاف انکوائری بٹھائی تو اس انکوائری کا رپورٹ جو انڈر سیکرٹری کا ہم رپورٹ پڑھ رہے ہیں وہ کچھ اور ہے اور ادھر شیلیندر کمار صاحب کو کون سا ایسا رپورٹ ملا جس رپورٹ کے آدھار پر انہوں نے اسے رین اسٹیٹ کیا. ہم نے کوشش کی اس ڈپٹی ڈائریکٹر سے بھی بات کرنے کی فون لائن پہ بات ہوئی لیکن انہوں نے کہا کہ یہ آپ ریکارڈ نہیں کر سکتے یہ آپ ورژن استعمال نہیں کر سکتے. ہم نے لیکن ان سے بات کی تھی. بعد میں ہم نے کوشش کی شیلیندر کمار سے فون لائن پہ رابطہ کرنے کی لیکن فون لائن پہ ان سے کوئی رابطہ نہ ہو پایا کیونکہ ان کا فون ناٹ ریچیبل پہلے بعد میں ایک بیل لیکن دوسری کال انہوں نے اٹھائی نہیں. اب یہاں معاملہ ہم نے بات کی جو ایگریکلچر کے منسٹر ہے مسٹر جاوید سے. مسٹر جاوید ڈار کا ماننا ہے کہ مجھے نہیں پتا میں 4 دن سے آفس نہیں گیا. جاوید ڈار کا یہ ماننا ہے کہ میں آفس میں جا کر چیک کروں گا آخر پہلے سسپینشن کیوں اب رین اسٹیٹ آرڈر کیوں چیک کیا جائے گا. شرافت منظور کو دیجیے اجازت. خدا حافظ. ایسے ہی ایک خبر ادارے نے بھی اس حوالے سے لکھا ہے.